اوكي. فاذكروني. فا فذا زبر فذ. فا زبر فل كاف पेश को फस्कु रॉ वाव पेश रू फस्कु नून या मद से नी फस्कुरूनी أذكركم. हमजा जा से अर्द ذا يا रॉ से ذال. कुर हमजा जा زبر أز حمزة ذال زبر أذ. हमजा जा زبر अर्द काफ रॉ पेश कुर अर्ज कुर काफ मीम पेश कुम अर्ज कुल कुर कुम